मुफ्ती साहब आए हैं, मुफ्ती साहब कुछ बात करेंगे। चलें, मुफ्ती मुबश्शिर शाह साहब जो है तशरीफ लाए हैं, तो चलें ठीक है, मुफ्ती साहब को हम लेते हैं, इनके साथ कुछ बात की जाए। मुफ्ती साहब तशरीफ लाइए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मुफ्ती मुबश्शिर शाह साहब, कैसे हैं मुफ्ती साहब? मेरी आवाज़ आ रही है, ज़रा ये कन्फर्म कर दें। जी हाँ, आपकी आवाज़ आ रही है, बिल्कुल फरमाइए। ठीक हो गया। अच्छा, ये सच वाला चैनल, ये थोड़ा सा तारुफ करवा दें, ये कौन है, क्या है साहब? नहीं, तारुफ तो खैर दुनिया जानती है, इसकी क्या ज़रूरत है। अब मैं जो है इस चैनल पर मैं जो कुछ बात करता हूँ, जो कुछ सवाल उठाता हूँ, आप क्योंकि मुफ्ती साहब हैं, तो मेरे सवालों का अगर आप जवाब दे सकें तो हमारे लिए जो है बड़ी नवाजिश होगी। गुजारा ये है कि दुनिया आपको जानती होगी, लेकिन मैं नहीं ना जानता, तो मैं तो यहाँ पे नया हूँ, तो आप थोड़ा सा तारुफ पेश कर दें। तारुफ किस किस्म का चाहते हैं? क्योंकि तारुफ तो पहले तो ये कि आपने अपना कैमरा ही ऑन नहीं किया, कोई पता नहीं कि आप कौन हैं, क्या हैं, कहाँ से हैं, क्या आपके इससे क्या ताल्लुक है? मैं कहाँ से भी हूँ, मैं कोई भी हूँ, लेकिन मेरे सवालात अहम है ना, मेरी बातें अहम है, मैं अहम नहीं हूँ। जी, सवालात में आपके जिस नोयत के सवालात आपके हैं वो पिछले कोई 5 मिनट से मैं बैठ के सुन रहा हूँ आपको जी, तो वो मैंने अंदाज़ा लगा लिया कि सिर्फ सवाल ही सवाल है। तो ठीक है, जाहिर बात है। मैं जी मुफ्ती साहब, मैं सरापा सवाल हूँ, आप मुफ्ती आज़म हैं, मुफ्ती करीम हैं, तो आप जो है मेरे सवालों का जवाब दीजिए। एक तो आप करेक्शन कीजिए कि मैं मुफ्ती आज़म नहीं हूँ, ठीक है, मुफ्ती अकरम हैं। भाई हम आपको एहतराम से जो है कोई नाम दे रहे हैं ना, भाई मुफ्ती अकरम कह रहे हैं। सबर तहम्मुल फरमाइए। जी जी, मैं इधर यूँ पिछले 5 मिनट से मैं आपको सुन रहा था। ये एक कम मिलम एक शख्स से आप बात कर रहे थे, और वो जिससे बात कर रहे थे उसका भी कोई अता पता नहीं कौन क्या है। तो कम अज़ कम ये सोशल मीडिया है, तो सोशल मीडिया के ऊपर अपनी शनाख्त ज़रूरी है। देखिए, मैं अभी आया हूँ, मैं अपनी तस्वीर के साथ ओरिजिनल एक शख्स आपसे मुखातब है, ठीक है। हम भी कोई आईडी बदल के, अपना नाम बदल के, अपनी वॉइस बदल के फेक आईडी के साथ आ सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। हम भी यहाँ पर सोशल मीडिया पर बैठ के अपने आप को ज़ाहिर करेंगे, हम क्रिश्चियन हैं, हम हिंदू हैं, हम यहूदी हैं, हम एथियस्ट हैं, तो एथियस्ट के चैनल के ऊपर ही जाकर के बात करें। हिंदू है तो हिंदू बन के उनके चैनल के ऊपर बात करें, ये कोई मुश्किल नहीं है। सोशल मीडिया है, सोशल मीडिया आज़ाद एक प्लेटफार्म है जिसके ऊपर यहाँ पे सतरंगी लोग तरह तरह के वो उनके अपने अगराज़ो मकासद हैं जिस पर ये काम करते हैं। तो सच वाला साहब से मैं अभी रिक्वेस्ट करता हूँ कि कम अज़ कम ज़्यादा नहीं तो अपने कैमरा तो ऑन कीजिए ना जी, अगली बात फिर करते हैं, इधर ही हैं हम इंशाल्लाह। नहीं भाई, सचवाला जो भी है वो उसकी बातें या उसके सवालात अहम हैं, सचवाला का चेहरा अहम नहीं है। मेरे कुछ सवालात हैं, अगर आप उसके जवाबात जो है इनायत फरमाएं। मैं आपसे ये सवाल करता हूँ कि रमज़ान में हमारे मुसलमान भाई जो कुछ आमाल फरमाते हैं, जो कुछ अमल करते हैं, क्या उसका ताल्लुक़ कुरान के मतन से है? ये मेरा सवाल है। देखिए सच वाला साहब, नाम आप कम अज़ कम बताएं ताकि आपके नाम से हम खिताब करें आपको। तो भाई जो नाम आपसे बताया जा रहा है तो इसी को दोहराइए ना, इसमें क्या हर्ज है? ये नाम है? कोई जी हाँ, ये नाम है जी। ये नाम है जी, ये आपका पैदाइशी नाम है, घर वाले आपको यही कहते हैं? इससे क्या फर्क पड़ता है भाई, जो है नाम भले जो भी हो, आप खुद अंदाजा कीजिए, ये खुद अंदाजा कीजिए कि नाम आपने रखा है सच वाला, तो झूठ बोल रहे हैं आप। आपका तो नाम होना चाहिए था झूठ वाला। अच्छा ठीक है, देखिए जो भी आप कहें या आपकी मर्जी है, आप भले जो, मैं तो अपने आप को जो नाम से जो है बुलाता हूं। जब आपने हमें अपनी मर्जी के ऊपर छोड़ा है तो ये आपकी भी मर्जी है ना। यहाँ पे आप बैठ के तरह तरह के आप सवालात उजागर कर रहे हैं। सवाल करना बड़ा आसान होता है, ठीक है। मैंने अभी यहाँ मौजूद हूँ, ये तुमने इमामा क्यों पहना है, ये इस रंग का क्यों पहना है, ठीक है, ये दाढ़ी क्यों रखी है, ये मूछें क्यों मंडवाई हैं, या हाथ में पेंसिल क्यों पकड़ी है, ये माइक क्यों लगाया है, किताबें क्यों रखी हैं। सवाल ही है ना, फिर सवाल तो फिर बनते ही जाते हैं। तो ऐसे नहीं, थ्रू प्रॉपर चैनल होता है। आप बताएं तो सही, आपका अपना कीदा और क्या है, और आप का स्टेटस क्या है, कुछ कम अज़ कम हमें भी तो पता चले ना।
کہ آپ کیا ہیں، تو دنیا آپ کہہ رہے دنیا جانتی ہے. ہم بھی سوشل میڈیا کے اوپر ہی کام کر رہے ہیں پچھلے 25 سال سے. میں نے تو آپ کو آج دیکھا ہے، تو دنیا جانتی ہے. کون سی دنیا میں چلے ہماری جو ہے یہ ذرا نوازی ہے کہ آپ نے آج دیکھ لیا ہم کو. اپنا تھوڑا سا تعارف پیش کیجئے تاکہ آگے بات بڑھ سکے. جی ہمارے مفتی صاحب، چلیں یہ ہمارے لیے جو ہے بڑی ہماری خوش نصیبی ہے کہ آپ نے آج جو ہے ہم پر نظر کرم فرمائی. آج آپ یہاں تشریف لائے ہیں، تو یہ بہتر ہے کہ جو ہے میں اپنا سوال آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سوال نہیں آپ ذرا سن تو لیجئے نا. آپ ذرا سن تو لیجئے، میں ایک سوال کر رہا ہوں. ابھی تھوڑا سا تعارف، بھائی اس کے بعد سوالات. تعارف جو بھی ہوگا، انشاءاللہ آپ کے سوالات کے جوابات دینے کے لیے ہمارے مفتی صاحب قبلہ، محترم مفتی صاحب قبلہ، دیکھیے میں سوال کر رہا ہوں، جواب دے دیجئے. کیا فرق پڑتا ہے میں کون ہوں؟ سوال ابھی نہیں میاں، سوال بعد میں شخص پہلے، ذات پہلے، شخصیت پہلے. ٹھیک ہے، تو اس کا دعویٰ، اس کا سوال. نہیں، دعویٰ کچھ بھی نہیں ہے ہمارا کوئی دعویٰ نہیں ہے. ہم تو صرف سوال کرتے ہیں. وہ جو بھی ہے وہ آپ کا ایک دعویٰ ہے، وہ سوال کی شکل. ہم آپ سے سوال کر رہے ہیں کہ مومن حضرات، شخصیت کا تعارف میاں جی پہلے. میں نے آپ کو ایک موٹی سی بات عرض کی ہے کہ فیک آئی ڈی بنانا، وائس چینج کرنا کوئی مشکل نہیں، اپنا مذہب چینج کرنا کوئی مشکل نہیں ہے. ٹھیک ہے، مجھے جہاں تک ابھی تھوڑی دیر پہلے پتا چلا ہے کہ یہ شاید آپ ہندو ہیں. اچھا ٹھیک، ایسا ہی ہے. اب آپ جو مرضی سمجھ لیں بھائی. آپ کو سمجھنا نہیں، سمجھائیں گے تو مجھے کوئی الہام تھوڑی ہو رہا ہے. میں دلوں کی تھوڑی جانتا ہوں. کچھ سمجھائیں تو صحیح. آپ نے اپنی تصویر بھی مٹائی ہوئی ہے، کوئی پتہ ہی نہیں کہ بندہ کون ہے. آپ کوئی داڑھی منڈے ہیں، داڑھی والے ہیں، کوئی مرد ہیں، عورت ہے، کوئی ہیجڑے ہیں، درمیانی صورت ہے کون آپ؟ کچھ تو پتا چلے بھائی. آپ کہہ رہے دنیا جانتی ہے، کون سی دنیا؟ آپ وہ خلائی دنیا کو جانتی ہے؟ آپ کو تعارف کا کچھ ہے نہیں. اچھا، اس کا مطلب مفتی صاحب دیکھیں، آپ کم سے کم جو ہے اس وقت تعارف پیش کیجیے، تھوڑا سا آگے بات کرتے ہیں. میں ادھر ہی ہوں، میں جاتا نہیں ہوں. ابھی آپ مجھے پتا ہے تھوڑی دیر بعد مجھے ریموو کر دیں گے آپ. نہیں، ہم ریموو نہیں کریں گے، ہماری اتنی ہمت نہیں ہے. آپ کو ہم یہاں براجمان رکھیں گے. ہمت اگر آپ نے کر ہی لی ہے تو تعارف پیش کر دیں. کم از کم اپنی شکل دکھائیے، تھوڑا سا پتا چلے کہ آپ کون ہیں. اگلی بات بعد میں. ذرا تھوڑا دھیرج رکھیے. دیکھیے کہ میرے سوال کا جواب تو دے دیجئے نا. میرے سوال سے آپ اتنا کیوں کترا رہے ہیں؟ میں جو عرض کر رہا ہوں میری بات آپ سن نہیں پا رہے. میرے سوال سے اتنا گھبرا کیوں رہے ہیں؟ ایتھیسٹ اور دہریے بہت زیادہ سوالات کرتے ہیں، اور ہمارے چینل کے اوپر ختم نبوت فورم جو چینل ہے اس کے اوپر ہماری سٹریم روزانہ رات کو ہوتی ہے، آتے ہی رہتے ہیں دہریے. تو دہریہ ایک ایسا ہے کہ جناب سوال وہ دیکھیے نا، وہ ملحد حارث ہے اور اس کی ٹیم ہے وہ بھی جناب ہندو، اور وہ بنا ہوا ہے جی میں ایتھیسٹ ہوں، دہریہ ہوں. تو بہرحال یہی چل رہا ہے، سوشل میڈیا ایسے ہی چل رہا ہے. تو اب ایک بندہ کسی مذہب کا قائل ہی نہیں ہے، کسی کریٹر کو مانتا ہی نہیں ہے، کسی خالق کو مانتا ہی نہیں ہے، تو یقینی سی بات ہے پھر سوالات ہی پیدا ہونے ہیں. اب وہ بھی جناب یہ قرآن میں یہ ہے، حدیث میں یہ ہے، یہ تمہارا مذہب. اچھا قرآن میں کیا ہے بولیے؟ اچھا قرآن کہاں سے آیا؟ بتاتا ہوں. تو وہ جناب سوالات قرآن کہاں سے آیا؟ آج تک جی وہ بتاتے ہیں آپ کو. پہلے اپنا تعارف تو آپ کہاں سے آئے ہیں؟ آپ کہاں، ہم بھی جاننا چاہتے ہیں آپ کہاں سے آئے ہیں. آپ میرا کیا تعلق ہے کون؟ سنیے میری اپنا تعارف پہلے پیش کیجیے، پھر بتاتے ہیں قرآن کہاں سے آیا ہے. آپ ہمت کیجئے، تصویر سامنے لائیے. میری تصویر بڑی کر کے آپ نے دکھا دی ہے، اپنی تصویر چھپائی دی ہے. آپ کیا کریں گے سمجھو؟ وہ بتاتے ہیں آپ کو. تصویر آن کیجئے. آپ کہہ رہے ہیں آپ نے جھوٹ بولا کہ مجھے دنیا جانتی ہے. آپ کو کیا دنیا کیا جانتی ہے؟ آپ کا نام ہونا چاہیے تھا جھوٹ والا. آپ کہہ رہے ہیں یہ میرا نام ہے. یہ نام ہے. میں نے کیا جھوٹ کہا ہے بھائی؟ آپ ذرا یہ بتائیے، میں نے کیا جھوٹ کہا ہے؟ کتنے جھوٹ ہے؟ آپ نے اپنے نام غلط رکھا ہے. ایک جھوٹ بتائیے، اپنا نام آپ نے غلط رکھا ہے اور آپ کہہ رہے ہیں یہ میرا نام ہے. ہاں جی، اور نام وہ ہوتا ہے کہ جو گھر والے رکھتے ہیں. نام وہ ہوتا ہے جو گھر والے رکھتے ہیں. ہاں جی، یہ تو آپ کو کہہ سکتے ہیں، صفت کہہ سکتے ہیں. مفتی صاحب، صفتی نام. ہاں، بیچ میں اور بندے آ جائیں، شاباش آتے جاؤ. ایک بندے پر اتفاق بھی نہیں کرنا. ایک بندے پہ اتفاق بھی نہیں ہے. یہ شرط کیوں لگا رہے ہیں آپ؟ ایک بندہ تھک گیا اب دوسرا آ جائے.
लाइन बना लो, नहीं तो शाबाश, शुरू हो जाओ, आप शुरू तो हो जाओ, पॉइंट पे आ ही शुरू हो नहीं जाओ, रहे ना। शुरू हो जाओ। मेरी तस्वीर आप तुम लोगों ने बड़ी करके दिखा दी, तो अपनी तस्वीरें छुपा गए, हाँ जी, और फिर जहाँ भोले मुफ्ती वाले आ लोगों जाते को हैं, मुफ्ती छा जाते हैं ना, अभी हम भोले जी वाले मुसलमानों को घेर करके तुम लोग जी उनके तरह तरह के नहीं, सवाल हम करते हो, आपको तो हाँ जी। इतनी इज्जत दे रहे हैं, इतना एहतराम दे रहे हैं, आपकी तस्वीर इतनी पूरी स्क्रीन पर छा गई है, और क्या चाहिए आपको? जी मुझे हमें अपनी जात, अपनी शख्सियत, अपनी इज्जत, इज्जत नफ्स, इसका तो कोई नहीं, वो तो वातो अच्छा इज्जु मन अच्छा, तशा आपको वातो इसकी जिल्लु मन इसकी तशा हमारे अल्लाह अच्छा ने ठीक, मुकद्दर किया हुआ है, जिसके अच्छा ठीक। मुकद्दर में अल्लाह इज्जत कौन है है? उसको इज्जत मिलती है। चले ये अल्लाह अब कहाँ से आया? बताएं, सच वाला साहब आपका अपना अल्लाह कैमरा कहाँ ऑन से आया? करें, कैमरा ऑन कीजिए, कैमरा ऑन कीजिए, जी जी कैमरा मुफ्ती ऑन साहब, कीजिए। इसका मतलब हमारे किसी सवाल का जवाब आपके पास नहीं है। वो सवालात बाद में, पहले आप अपना कैमरा ऑन कीजिए। आपने नाम रखा है मेरा सच वाला, तो अच्छा आप कौन हैं, क्या हैं आप, कुछ बताइए। मुफ्ती साहब, मुफ्ती साहब, मैं एक मुल्लिद हूँ। आप भाई, आप जो भी हैं, थोड़ा सा आप इतने अतावले ना हो। मैं वो भी एक मुल्लिद एडमिन हूँ। बैठा हुआ है ना, आपका सुनिए, एडमिन बात कर रहा है, उस मैं पे एक आपको मुल्लिद हूँ। यकीन नहीं, उस पे यकीन नहीं है, उस पे नहीं यकीन नहीं है। आप अब ही आप बताइए, इसमें बोल इस्लाम में रहे हैं, मुल्लिद की सजा क्या है? थोड़ा सा खामोश, चुप रहे। सच वाला ये जो फेक आईडी है, इससे मुझे थोड़ा सा मुखातब होने दें। जी जनाब, कैमरा ऑन कीजिए। फरमाइए, इसका मतलब मुफ्ती साहब आपके पास मेरे किसी भी सवाल का जवाब कोई नहीं है? अभी सवाल नहीं, कोई सवाल नहीं, कोई सवाल अच्छा, नहीं, सवाल नहीं है। कैमरा ऑन अच्छा, कीजिए, कैमरा ऑन अच्छा, कीजिए। अच्छा, क्या करना है कैमरे में आपको देखकर? बताती हैं, कैमरा तो ऑन कीजिए। डर क्यों रहे इतने, आपको डर हो गया जनाब कि कैमरा भाई, ऑन मोमिनीन करना, से और अपनी डरने तो और क्या होगा अपनी बताइए। शनाख्त ज़ाहिर करना भी आप सुनिए, लोगों के लिए मुश्किल हो गया है आप कि जरा आप लोग सुनिए कौन मुफ्ती है। साहब, मुफ्ती जी साहब, मुफ्ती साहिबान से डर नहीं तो और क्या होता है? डर ही जी तो जी होता है ना, उनके पास जी और जी क्या होता है जी बताइए? जी बिल्कुल ठीक हो गया। मुफ्ती तो साहिबान के पास इसके अलावा और क्या होता है कि वो डराते रहते हैं कि हमेशा अजाब इक़ाब से, बताता हूँ मुफ्ती मुफ्ती साहिबान से यही डर हो गया है नफरत व कि शायद कराहियत से, बुग़्ज़ व इनाद से। जी यही तो करते हैं, और क्या करते हैं बताइए? जी मुफ्तियों का और क्या काम है? मुझे लग रहा है आपकी गुफ्तगू से कि आप कोई औरत हैं, अच्छा, या मतलब ये कि आप हिजड़े हैं, अच्छा, तो शर्म महसूस कर रहे हैं कि मैं चेहरा दिखाऊंगा तो कहीं ये मुफ्ती पसंद ना कर लें। हाँ जी, तो मुफ्तियों से डर, वैसे भी मुफ्तियों का यही काम है ना, हिजड़े पसंद आते हैं, वही ये कहना चाह काम है ना। रहे हैं। तो ये थोड़ा सा जरा दिखाइए तस्वीर, ऑन कीजिए। आपको शर्मिंदगी हो रही है कि जवाब देने के लिए? आपको कोई शर्मिंदगी इन सवालों से? किसी से मैं और मुखातब नहीं, किसी से और मुखातब नहीं। बोलते रहो, तुम्हारा अपना चैनल है, जो मर्जी करो। सच वाला साहब मोहतरम, तस्वीर ऑन कीजिए, जल्दी कीजिए। इसका मतलब यह है आपके पास सचवाला के किसी भी सवाल का जवाब नहीं है? कोई अभी मैंने आपका कोई सवाल सुना ही नहीं है, अभी तो तारुफ हो रहा है। तारुफ दीजिए, आप कौन है, क्या है आप? ऐसा कहीं नहीं, ऐसा कहाँ लिखा है कि जो है सवाल का ऐसा कहाँ पे लिखा है कि अपना तारुफ पेश करने से पहले सवाल करने शुरू कर दो? ऐसा कहाँ लिखा है? आप बताइए कहाँ पे लिखा है, कहाँ पे लिखा है कि सच वाला? आप बताइए कहाँ लिखा है? कहाँ पे लिखा है कि हिजड़े जो है ना अपनी वॉइस चेंजर लगा के अपने आप को मर्द शो करें? कहाँ पे लिखा है बताइए? अच्छा, बहुत कुछ है, सवाल हमारे पास भी बड़े हैं। वाह वाह वाह, यही काम है हमारा, डिबेट करना ही हमारा काम है। आप अपनी शनाख्त पेश कीजिए। डिबेट कर नहीं रहे ना वाले कैसे होते हैं, आप डिबेट क्या कर रहे हैं? का जो है उनकी इल्मी आप एक ऐसी जिद कर रहे हैं, दुनिया देख रही है। अपनी शनाख्त करवाइए। सच वाला साहब आप कौन है, क्या है आप? ठीक है, तो बहरहाल जो है आप जो है इस्लाम को कर रहे हैं। आपको क्या हासिल होगा इससे? मुफ्ती साहब को क्या हासिल होगा इससे? आपके पास जवाब नहीं है? सच वाला साहब कैमरा ऑन कीजिए। अब आपने डर के मारे देखे, डर के मारे डर तो है, अपने लोगों को मुफ्ती साहब ये हकीकत है, बहुत डर है, बिल्कुल डर है। साहब सामने आइए, अगर आप वाकई सच वाला हैं सामने आइए, सामना कीजिए। अच्छा सुनिए, आपका अल्लाह तो कुछ नहीं कर सकता, अल्लाह को मानने वाले जो है क्या क्या करते हैं। कैमरा ऑन करेंगे, बाद में सारे सवाल जवाब होंगे। इसका मतलब ये है आपके पास आप आइंदा से सवाल का जवाब नहीं है। अपने चैनल का नाम झूठ वाला रख लें, झूठ वाला रख लें। मैं आपके चैनल के ऊपर आके जो है मदरसों में ये कहिए, आपको बेनकाब करके जा रहा हूँ। ये तारीख का एक हिस्सा बनेगा। बेनकाब कहाँ किया आपने? एक्सपोज किया है। अगर आप जवाब देंगे तो बेनकाब होंगे ना। जी सवालों के जवाब बाद में मोहतरम, बाद में शनाख्त पहले। आप लोग क्या हैं, आप क्या हैं? जी हमारे मुफ्ती साहब, मैं अपनी आइडेंटिटी इनको बता देता हूँ, ठीक है? मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए मुफ्ती साहब। मैं मुल्लिद हूँ, मेरा एक मशहूर मजहबी खानदान से ताल्लुक है। मेरे दादा बहुत बड़े मुफ्ती थे और मैंने इस्लाम छोड़ दिया है। मेरी सजा क्या है? से मुखातब हो, और किसी की हमने सुननी भी नहीं। मैं भी आप जो मर्जी बोलते रहे,
सच वाला साहब, मुफ्ती साहब आप सच्चे हैं वाकई, अगर आप वाकई सच वाला आप सच्चे हैं तो जवाब दे दीजिए ना, आप सच्चे अगर हैं तो जवाब दीजिए ना, ये शर्त क्यों लगा रहे हैं? जवाब होंगे, सच वाला साहब को सामने लाइए, उनको आप शर्मिंदगी हो रही है आपको जवाब देने के लिए? सच वाला साहब को बगल में मत छुपाइए, सामने लाइए। नहीं, हमारी पॉलिसी है भाई, हम डरे हुए हैं, हमारी पॉलिसी है, चेहरा नहीं दिखाते। ये पॉलिसी है आप लोगों की, झूठ बोलना पॉलिसी है आपकी, फ्रॉड करना सब कुछ ये आपकी पॉलिसी है। मक्की दौर में हम लोग बयानियां करना आपकी पॉलिसी है, बहुत अच्छी वेल पॉलिसी है आपकी जी। जब मदीना के दौर में आएंगे तो फिर चेहरा दिखाकर बात करेंगे आपसे, बिल्कुल जी। अभी सच वाला साहब जो है वो अपना कैमरा ऑन की करे और थोड़ा सा अच्छा अब्दुल हमीद साहब थोड़ी देर जो है जरा रुक जाइए, मैं मुफ्ती साहब जो है जरा आप गौर कीजिए, मैं एक बात आपके सामने रख रहा हूँ कि आपने अपना कैमरा ऑन करके बात कीजिए, आप कैमरा ऑन करके कीजिए, कैमरा ऑन करके करें। अरे जरा रुक तो जाइए आप, सामने वाले को बोलने दें। क्यों छुप रहे हैं आप? कौन सी ऐसी वजह है कि आपको पर्दों के पीछे छुपना पड़ रहा है? आपने अपने मुंह बोले नबी को देखा है? देखिए सच वाला साहब, आपने अपने मुंह बोले मेरे मजहब मेरी मजहबी शख्सियत के ऊपर कोई भी बात करेंगे आप तो वो मैं फिर खुद चला जाऊंगा, समझ आई कि नहीं? नहीं, ये तो आपकी मर्जी से आप तशरीफ लाए, आप अपनी मर्जी से जाएंगे, हम आपको नहीं निकालेंगे। उसके बाद हम आपको नहीं निकालेंगे, आप बात लाए हैं और आप अपनी मर्जी से जो है यहाँ से आप अपनी मर्जी से जाएंगे, हम नहीं निकालेंगे आपको। जितनी देर आप यहाँ पर बैठे हैं, अपनी दुनिया के सामने सुनिए, नाम आपने अपना सच वाला रखा हुआ है और झूठ और फ्रॉड का बाजार आपने गरम किया हुआ है। आप जरा रुकिए, जरा ठीक है कि मुफ्ती साहब भाई अपना चेहरा दिखा के बात कीजिए। आप जरा एक मिनट जरा रुक जाइए, मुझे एक दो लफ्ज बोलने दीजिए। आप जब से इतनी देर आप जो है बोलते रहे हैं, आप जरा सुनिए कि आप यहाँ अपनी मर्जी से तशरीफ लाए हैं और आप अपनी मर्जी ही से जाएंगे। जितनी देर आप इस चैनल पर जो है तशरीफ फरमा हैं, वो इस्लाम को एक्सपोज कर रहे हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जितनी देर आप यहाँ रहे हैं, इस्लाम एक्सपोज हो रहा है, खुद ब खुद एक्सपोज हो रहा है। दुनिया देख रही है कि इस्लाम क्या है, इस्लाम को मानने वाले कैसे होते तो इस्लाम एक्सपोज हो जाए। मैं कुछ नहीं कह रहा हूँ, ये कौन सा उसूल और दस्तूर है? ये कौन सा दस्तूर है? जितनी देर आप लोग बोले तो एक्सपोज इस्लाम हो जाए, बल्ले भाई बल्ले, खुशी की बात है, सही हो गया, सही हो गया। झूठ तुम लोग बोलो, घंटे तक बैठे रहे, फ्रॉड तुम लोग करो, फेक आईडी तुम लोग बनाओ तो एक्सपोज इस्लाम हो जाए। इस्लाम का क्या कसूर है? दुनिया देख रही है कि इस्लाम को मानने के बाद एक अच्छा भला इंसान कैसा हो जाता है, ये दुनिया देख रही है, बहुत देख रही है। वो खोजे कहते हैं ना, वो खोजे के गुआ डड्डू, वही तुम लोगों के वो चार हवारी बैठे हैं, तमाम झूठे लोगों के चार हवारी तुम लोगों ने बैठाए हुए हैं। ये तो वाकई जो है हमारे चैनल की कामयाबी है, कामयाबी की दलील है कि आप यहाँ बड़ी कामयाबी हो गई जी। मैं अभी 5 मिनट पहले आपका नाम सुना है आपको, मुझे एक दोस्त ने लिंक सेंड किया जी, ये जी ये इनके ये सच वाला साहब भी कोई है, ये हिंदू है और ये इस्लाम के खिलाफ हरजासराइयां करते हैं अपने चैनल के ऊपर। तो अभी लाइव बैठे हैं तो मैं एक दरख्वास्त करूंगा, लाइव आइए, इनको ब्रीफली अपने बैकग्राउंड के बारे में बता दीजिए, इनका इतना इसरार है सिर्फ थोड़ा सा। नहीं, असल में जो है मुफ्ती साहब जितनी देर यहाँ विराजमान हैं, जितनी देर यहाँ तशरीफ फरमा है, ये हमारे लिए जो है बड़ी खुशी की बात है कि ये इस्लाम कंटिन्यू जो है ये एक्सपोज कर रहे हैं। अच्छा, अभी हम अपने चैनल के ऊपर भी लाइव है, तो हमारे एक कॉलर आए हैं, तो जी उसामा भाई अस्सलाम वालेकुम। जी फरमाइए। जी अल्हम्दुलिल्लाह जी। इस्लाम में मुल्हिद की सजा क्या है ये बता दीजिए आप। जी उसामा आप बोलिए। जी आप थोड़ी देर बैठ के सुनिए। ये सच वाला नाम के कोई हैं फेक आईडी, तो इस्लाम के खिलाफ वो सवाल इनको नजर आते हैं बस। तो मुझे कोई बंदा बता रहा था कि ये कोई हिंदू हैं, तो जो कि इन्होंने बनाया हुआ है और इस्लाम के खिलाफ ही बस ये हरजासराइयाँ करते हैं। तो 4 हवारी इन्होंने साथ लिए हुए हैं, तो पता नहीं कौन है, मुझे तो 5 मिनट पहले ही कुछ पता चला है। तो अब इनको मैं कह रहा हूँ अपनी शनाख्त पेश करें, तो पिछले तकरीबन 20 मिनट से अभी तक इन्होंने अपनी कोई शनाख्त ही नहीं पेश की, और इनकी गुफ्तगू से तो मुझे लग रहा है
یہ کوئی ہجڑے ہیں یا کوئی عورت ہے. مرد تو ان مردوں والی تو کوئی بات ان میں نظر نہیں آتی، کیونکہ عورتیں اپنی شناختیں بدلتی ہیں. تو دیکھتے ہیں یہ سچ والا صاحب. بشیر صاحب دیکھیں آپ بول رہے ہیں کہ حارث کے ساتھ 4 آدمی ہیں، سچ والے جی کے ساتھ 4 آدمی ہیں. اسلام سنے سر میں بات کر رہا ہوں، بات کر رہے ہیں آپ، بات کریں بات کریں گے. مفتی صاحب بات سنیں، میں آپ کو میں ابھی آپ کو تارے دکھاتا ہوں. بھائی میرے بھائی آپ سے زیادہ ہمارے پاس کالر موجود ہے، بہت کر دیں گے تو آپ کو پتا جائے گا. آپ ہماری بات سنیں، وہاں آپ کو جو ابسیشن سنیں ہماری بات. اسلام کا جنازہ قبرستان میں پہنچانے کے لیے 4 آدمی سچ والا صاحب، صرف سچ والا صاحب سے بات کریں گے تو ہوتی ہے، اس لیے ہم پہنچا کے رہیں گے آپ کو. سچ والا صاحب، اور کوئی نہیں، کسی سے نہیں بات کرنی، صرف سچ والا صاحب. سچ والا اپنا چینل ہے، ان کی مرضی وہ چہرہ دکھائیں. وہ اس لیے چہرہ نہیں دکھا رہے کہ وہاں باہر جو ہے نا بہت جنگلی سور گھوم رہے ہیں، اس لیے وہ اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. وہاں کیا وہ لڑکیوں کو چھیڑتے ہیں کیا، ہجڑوں کو چھیڑتے ہیں کیا؟ آپ کی شکل والے جنگلی سور جو گھوم رہے ہیں ان سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں. وہی تو یہ لڑکی ہیں یا ہجڑے ہیں. مفتی صاحب اسٹرانگ پائلٹ جی، اگر کوئی مذہب اسٹرانگ پائلٹ جی، مفتی صاحب جو ہے اپنے نبی کی شکل بنا کے پھر رہے ہیں. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ختم کر دو، اس لیے چہرہ چھپا رہے ہیں. ان کی شکل اپنے نبی سے ملتی جلتی ہے. قتل نہیں کریں گے ہم چہرے دکھائیں گے. آپ لوگوں کو قتل نہیں کریں گے ہم چہرے دکھائیں گے. نہیں، ہمارے اسٹرانگ پائلٹ یہ جو ہے مفتی صاحب کی شکل ان کے نبی سے ہو بہو ملتی جلتی ہے. تو آپ کم سے کم ایسا تو نہ کہیں نا، دوسرے کے چینل پہ ڈکٹیٹ کر رہے ہو. سچ والے جی دوسرے کے چینل پہ جا کے ڈکٹیٹ کر رہی ہے کہ آپ چہرہ دکھاؤ، آپ نام بدلو، آپ یہ کرو. آپ کیوں، آپ بات قرآن پہ کریں نا. مفتی صاحبان یہی تو کر سکتے ہیں نا. ڈیفینڈ کریں، آپ قرآن کو ڈیفینڈ کریں. آپ ان کو قرآن کا کیا پتا ہے، ان کو قرآن کا کیا پتا ہے. پلیز ایک منٹ ٹھہریے سچ والے جی. ان کا کام تھا کہ یہ آ کے سیدھا پکڑتے آپ کو. آپ سامنے آ رہے ہیں کہ نہیں؟ آپ سامنے آ رہے ہیں کہ نہیں؟ ان کا کام تھا کہ میں مفتی ہوں، سچ والے جی آپ لوگوں کو غلط بتا رہے ہیں، یہ چیز آپ غلط بتا رہے ہیں. ان کا کام تھا ڈیفینڈ کرنا. اچھا مفتی صاحب بھاگ گئے بھائی، ہم نے نہیں نکالا ان کو. مفتی صاحب بلاخر خود آئے تھے اور بھاگ گئے. سنیں سچ والے جی، ایک دن ان کے پاس کرسچین آدمی آیا، آیت کا حوالہ دے رہا تھا. یہ اتنے خبیث انسان ہیں، اس کو بول رہے تھے کہ عربی میں مجھے آیت پڑھ کے بتاؤ. دیکھو اندازہ کریں بےایمانی کا. اس کو کہہ رہے تھے کہ مجھے عربی میں پڑھ کے بتاؤ آیت کو، اور خود دوسروں کو بول رہے ہیں صاحبان کو قرآن کی عربی کا پتہ ہی نہیں ہے. جی آؤ نا قرآن پہ بات کرو. یہ ٹھہر کے تو میں ابھی ان کو اور کچھ دکھانا تھا، چلے کیوں گئے؟ آئے نا اسلام کے اوپر بات کرتے ہیں، آئے قرآن کے باہر نہیں جائیں گے، قرآن کے باہر نہیں جائیں گے. ہم نے تو نہیں نکالا، وہ بلاخر ایکسپوز کر چکے تھے کہ اب ان کے پاس اسلام کو ایکسپوز کرنے کے لیے اور مزید کچھ بھی نہیں تھا، اس لیے خود چلے گئے. بلکہ ہم تو چاہتے تھے کہ اور مزید کافی دیر جو ہے وہ یہاں رکے رہیں. جتنی دیر جو ہے وہ رکیں گے اسلام کو ایکسپوز کرنے کا میٹر جاری رہے گا. میٹر چل رہا تھا، اسلام ایکسپوز ہو رہا تھا. دنیا دیکھ رہی تھی کہ اسلام اور اسلام کو ماننے کے بعد لوگوں کا کیا حال ہو جاتا ہے، کیسے ہو جاتے ہیں. ایک اچھا بھلا انسان اسلام کو مان لینے کے بعد اس کی کیا شکل ہو جاتی ہے، اس کی کیا حالت ہو جاتی ہے. سچ والی میں تھوڑا بزی تھا، مجھ سے باتیں برداشت نہیں ہو رہی تھی کہ کتنی آپ اس کو ٹائم دے رہے. اتنے طریقے سے وہ بات کر رہے ہیں کہ چہرہ دکھاؤ، فلاں دکھاؤ، فلاں دکھاؤ. خود لوگوں کو بلاک کر دیتے ہیں، ان کے میسیجز میں ہے اتنا عزت سے، اتنا احترام سے پیش آتے ہیں. اب ہم تو چاہتے ہیں کہ مفتی حضرات یہاں آئے نا بھائی. سچ والے جی میں ان کے چینل پہ گیا، میں میسج لکھتا ہوں نارمل، میں نے کوئی گالی نہیں دے رہا تھا، کوئی بدتمیزی نہیں کر رہا تھا. محبت کا کردار جو لکھا ہوا وہ بھی نہیں کر رہا تھا. انہوں نے مجھے بلاک کیا. جی ہاں، دیکھیں کہ ہم یہاں پر مفتی صاحبان کو، ان کے علماء کو باقاعدہ اتنا عزت اور احترام کے ساتھ یہاں بلاتے ہیں، ان کے ساتھ اتنی عزت سے پیش آتے ہیں، اتنا وقت ان کو دیتے ہیں، اتنی آزادی دیتے ہیں کہ وہ اپنا کھل کر جو اپنی بات کر سکیں. کیا وہ اپنے چینلز پر کسی غیر مومن کو ذرا برابر آزادی دینے کے لیے تیار ہیں؟ نہیں. دنیا دیکھ رہی ہے. سچ والا جی بے شک آئے، ہر روز آئے، 2-2 گھنٹے بحث کریں، قرآن کے اوپر بحث کریں. ہم کوئی کسی کو گالی نہیں دیں گے، کوئی بدتمیزی نہیں کریں گے، لیکن اپنے آپ کے قرآن کی آیت کو تو ڈیفینڈ تو کریں نا. نہیں، اب اصل میں مفتی صاحبان کو قرآن کا کیا پتا بھائی.
دیکھیں اگر میں ان سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ بھئی جو ہے یہ مسلمان یا رمضانی اعمال جو کرتے ہیں ان کا قرآن کی آیت سے جو ہے کوئی ایک آیت سے ثابت کریں، اب وہ غصے میں کہنے لگے اپنا چہرہ دکھاؤ. ارے بھائی میرے چہرہ دکھانے نہ دکھانے سے میرے سوال کا کیا تعلق ہے بھائی؟ نہیں چلے ہاتھ ایک بات ہوتی ہے، آپ ایک دفعہ بات آپ نے کہہ دی، اگلا انسان کہہ رہا ہے کہ میں چہرہ نہیں دکھا سکتا ہوں، بھائی آپ اس کا تمسخر بنا رہے ہیں، صرف پوائنٹ سکور کرنے کے لیے آئے ہو یہاں پہ. ہاں میری شخصیت کے اوپر بات کریں گے مذہب کی تو میں چلا جاؤں گا، آپ کے مذہب کی شخصیت کے کردار کیا اتنا برا ہے کہ آپ سن نہیں سکتے؟ اب یہی تو دنیا دیکھ رہی ہے نا، یہی تو دنیا دیکھ رہی ہے. دنیا جان رہی ہے کہ اسلام کیا ہے، دنیا یہ جان رہی ہے، جان چکی ہے کہ اسلام کو ماننے کے بعد کیسے ہو جاتے ہیں. جی ہاں جی ہاں، جب ڈیفینڈ نہیں قرآن کو کر پا رہے تو باہر کا چیزوں کا سہارا لے رہے ہیں. آپ کی شکل کیا ہے؟ آپ ہندو ہو سکتے ہیں، اگر ہندو بھی ہے تو کیا ہے، ہندو سوال نہیں رکھ سکتا؟ جی رکھے گا. جب تم کلیم کرو یہ قرآن جو خدا کی کتاب ہے، ہندو کیوں نہیں سوال کرے گا؟ نہیں اصل میں یہ جو ہے ہمارے کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ شخص بدتمیز انسان ہے، کہہ رہے ہیں کہ اصل میں بات صرف یہ اکیلے نہیں ہیں، مفتی صاحبان ہوتے ہی ایسے ہیں، ایسے ہی ہوتے ہیں. یہ روز ہم جو گالیاں دے رہا ہوتا بیٹھ کے سچ والا جی، ہم جو گالیاں دے رہا ہوتا ہے، ایسی ایسی واہیات باتیں کر رہا تھا، یہ ان کو ابسیشن ہو، یہ ذہنی مریض ہے. نہیں اب آپ دیکھیے کہ جو لوگ اپنے آپ کو مفتی کہتے ہیں، جو لوگ اپنے آپ کو عالم کہتے ہیں، دراصل وہ کیسے ہوتے ہیں. دراصل میں دنیا کو یہ دکھانا چاہ رہا تھا. یہ تو بہت اچھا ہوا کہ وہ یہاں تشریف لائے اور اپنے وجود سے انہوں نے ثابت کر دیا کہ مفتی کیسے ہوتے ہیں. لوگوں کو بتا دیا، انہوں نے خود بتا دیا نا، خود بتا دیا. اور سچوالا صاحب میں نے تو یہ صاف کہا تھا کہ آپ کہہ دیجئے کہ اسلام میں ملت کی سزا نہیں ہے، اور میں اپنا کیمرہ آن کر دیتا ہوں. میں نے کئی بار کہی یہ بات، لیکن اس پہ راضی نہیں ہوئے. نہیں تو ہم کہتے ہیں کہ آپ کتنا ایسا دنیا میں کوئی مذہب ہے کہ وہ کہتا ہے کہ جو مذہب چھوڑے اس کو جا کے قتل کر دو؟ ایسا کوئی مذہب ہے دنیا میں؟ کوئی نہیں. اب اصل میں اسلام مذہب نہیں ہے نا بھائی مذہب میں نہیں ہوتا ایسا، لیکن اسلام مذہب نہیں ہے نا. اسلام تو دین ہے، اسلام سسٹم ہے، اور یہ پیورلی پولیٹیکل جو ہے یہ آئیڈیالوجی ہے، ملیٹنٹ آئیڈیالوجی ہے. ملیٹنٹ آئیڈیالوجی میں تو ہوتا ہے اور اسلام ایک ملیٹنسی ہے. جی ہاں، اور ان کے جو الفاظ جو تھے جو ہمارے لیے استعمال کر رہے تھے، اسلام ایک جو ہے ایگریسو ملیٹنٹ آئیڈیالوجی ہے جو ہے دنیا پر چھا جانا چاہتی ہے اپنی تلوار سے، اپنی طاقت سے، اپنی زور سے. جی ہاں، یہ ہے اسلام اس کو کہتے ہیں. اور اسلام کو مان لینے کے بعد میں ایسے لوگ ہو جاتے ہیں جو ابھی جو ہے یہ جو چہرہ آپ کے سامنے دکھا تھا. سچ والے جی میں ٹریگر ایسے اس لیے ہوا ہوں کہ ایک طرف تم کہتے ہو کہ جو اسلام چھوڑ دے اس کو قتل کر دو، اور دوسرا اوپر سے آ کے وہ چیزہ لے رہا ہے اور کہہ رہا ہے شکل دکھاؤ. یہ مفتی کا کام ہوتا ہے یہ کام کا بات کرنا؟ نہیں اب اصل میں دنیا دیکھ رہی ہے نا اسلام پائلٹ کہ مفتی کیا ہوتا ہے، مفتی کسے کہتے ہیں. شاید جو لوگ نہیں جانتے انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا نا. یہ تو اسم بامسمہ ہوتے ہیں، دنیا نے دیکھ لیا ان کو. اب آپ نے دیکھ لیا کہ لوگ جا کے لوگوں کو گلیوں میں کیوں قتل کر رہے ہیں، ان کی وجہ سے قتل کر رہے ہیں. جی ہاں، یہ منافق ہیں. ٹی وی میں آتے ہیں اور کوئی اور بات کرتے ہیں. کیا کیا جائے پائلٹ ہماری وہ اسی لیے شکلیں دیکھنا چاہتے تھے. اسلام اور اسلام کی اس آئیڈیالوجی سے چھٹکارا چاہتی ہے دنیا جو ہے اس سے خلاصی چاہتی ہے. یہ ایک طرح کا جو ہے ایک نحوست ہے جسے اسلام کہا گیا ہے، جو زمین سے چمٹا ہوا ہے. اسلام وہ نحوست ہے جو زمین سے، اہل زمین سے چمٹی ہوئی ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ جو ہے اس زمین کو اور زمین کے رہنے والوں کو اس نحوست سے پاک کیا جائے، آزاد کیا جائے، اس کو چھٹکارا دلایا جائے. سب سے زیادہ جسے مسلمان وہ ہمارے بھائی ہیں وہ اس نحوست کا شکار ہیں. اس عرب غلامی نے ان کو جو ہے ان کی عقلوں کو معوف کر دیا ہے. یہ ایمان نامی اندھیرے میں ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ان کو علم اور عقل کی روشنی میں لایا جائے. یہ ہے ہمارا مشن، یہ کام ہم کر رہے ہیں. چلیں میرے بھائی، اب جو ہے ایک دو اور لوگ آئے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ جو ہے ان سے تھوڑی سی گفتگو کر دی جائے. 4 گھنٹے ہو گیا ہے تو سچ والا جی میں سمجھا تھا وہ آپ سے آ کے بڑی کوئی ٹیکنیکل بات کرنے لگے ہیں، قرآن کے اوپر بات کرنے لگے ہیں. ٹھیک ہے، نہیں یہ بات یاد رکھیے کہ جو ہے ان کو بات کرنی چاہیے کا کوئی بھی مفتی، یہ بات یاد، کوئی بھی مفتی کوئی بھی عالم قرآن پر بات نہیں کر سکتا.
یہ میرا اوپن چیلنج ہے، قرآن پر بات نہیں کر سکتا. یہ اسی وجہ سے تو یہ لوگ کتراتے ہیں نا میرے سوالوں سے، ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں. انہیں پتا ہے کہ ہم جب لونڈی ان کے سامنے رکھیں گے، جب ہم ماریا قبطیہ کو سامنے رکھیں گے، ان کے نبی کا کیریکٹر جو ہے میں رکھوں گا قرآن کے اندر. جی ہاں، قرآن کے اندر سے میں ان کے نبی کے کیریکٹر کو سامنے رکھوں گا، قرآن کی آیتوں سے، قرآن کے ایکچوئل ٹیکسٹ سے جو ہے میں ان کے نبی کے کیریکٹر کو سامنے رکھوں گا. یہ ڈرتے ہیں، ہم جیسوں سے ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں، کتراتے ہیں. نہیں، وہ ہندو کہہ رہے تھے، آپ کو کمال ہو گئی لکھی ہوئی کو بات، سوال کا جواب نہیں ہے. اب بہرحال کچھ بھی کہنا ہے نا ابھی. اب دیکھیں وہ جتنی دیر یہاں رہیں تو بہرحال انہوں نے جو ہے ثابت کر دیا کہ اسلام کیا ہوتا ہے، ثابت کر دیا. دنیا بہرحال کیا کیا جائے. ان کا مقصد یہ تھا سچوالہ صاحب، کسی طرح سے ہم لوگوں کی آئیڈینٹی مل جائے تاکہ ان کے ہینچمین ہم کو آ کے مار ڈالیں. اس لیے یہ ہماری ریئل آئیڈینٹی کے پیچھے پڑے ہوئے تھے اور ہم کو پرووک کر رہے تھے کہ کسی طرح ہم کیمرہ آن کر دیں اور اپنا ریئل نام. عورت کی آواز ہے، ہجڑے کی آواز ہے. جی ہاں، اور ہجڑے اور اس طرح کے لفظ. ایک وقت مجھے غصہ آ گیا تھا، میں کرنے والا تھا کیمرہ آن اپنا غصے میں آ کے، تو وہ ان کی چلیں وسیم صاحب جو ہے آئے ہیں. جی محترم فرمائیے کیا کہنا چاہتے ہیں وسیم صاحب. جی بھائی فرمائیے وسیم صاحب، آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. وسیم صاحب. فیروز عالم صاحب ہیں. جی فیروز صاحب. جی وعلیکم السلام. جی فرمائیے کیا کہنا چاہتے ہیں. یہ پوچھنا تھا مجھے، جو آپ لوگ یہ کر رہے ہیں کیا سچ میں کچھ مطلب اس سے کچھ بینیفٹ ہو رہا ہے انڈیا کیا کہا آپ نے؟ انڈین مسلم کو. آپ نے کیا کہا؟ میں نے یہ کہا کہ آپ لوگ جو کچھ بھی یہ کر رہے ہیں اس سے کچھ بینیفٹ ہو رہا ہے انڈین مسلم. آپ کو کیا لگتا ہے کتنے پرسنٹ مسلم ہیں جو حدیث اور قرآن کو پڑھتے ہوں گے انڈیا میں؟ نہیں بینیفٹ کیوں نہیں ہوتا ہے، کیوں نہیں ہوتا؟ نہیں آپ کو کیا لگتا ہے کتنے پرسنٹ مسلم ہوں گے جو حدیث اور قرآن ایسا پرسنٹیج تو ہمارے پاس نہیں ہے نا میرے بھائی. لیکن آپ کو یہ بتا دیں، ہم ایٹ لیسٹ میں بھی ہو سکتا ہے کہ 1% بھی نہیں ہوں گے جو حدیث اور قرآن پڑھتے ہوں گے، جنرلی جو اس کو جانتے ہوں گے اچھی طرح. جی بڑا اس طرح بھی جی رہے ہیں وہ لوگ انڈیا میں، اور آپ لوگ اتنا نفرت پھیلا کے رکھ دیے ہیں پورے انڈیا میں جو آج کے ماحول میں. کیا نفرت پھیلائی ہے؟ اچھا سنیے ہمارے فیروز بھائی جی ذرا یہ بتائیے ہم نے کیا نفرت پھیلائی ہے. آپ ساحل کے چینل پہ لاسٹ ٹائم میں نے دیکھا تھا، انہوں نے کچھ پوسٹ کیا تھا جو دیکھ کے مجھے اتنا اور لگا. میں بھی مذہب سے اتنا ریلیٹ نہیں رکھتا ہوں، لیکن جو بھی میں نے کیا نفرت پھیلائی، میں نے کس کے خلاف کیا نفرت پھیلائی بولیے. نہیں میں ساحل کے بارے میں بول رہا ہوں، آپ کے بارے میں تو میں اپنی بارے میں. آپ میرے بارے میں یہاں میرے چینل پر آئے ہیں تو آپ میرے بارے میں بات کیجئے نا. میں نے کس کے خلاف کون سی نفرت پھیلائی ذرا بتائیے. مطلب میں تو بس یہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ انڈیا میں کتنے پرسنٹ ہے جو حدیث اور قرآن کو پڑھتے ہیں. فیروز عالم صاحب میں نے کس کے خلاف جو بھی انفارمیشن آپ دے رہے ہو نا، جو بھی اگر آپ جو بھی انفارمیشن دے رہے ہو وہ صرف مطلب نفرت ہی پھیل رہا ہے اس سے اور کچھ نہیں. تو نفرت کس سے پھیل رہی ہے؟ کیا میں نفرت پھیلا رہا ہوں؟ میں تو انفارمیشن میں لوگوں کو ایجوکیٹ کر رہا ہوں. آپ کس کو ایجوکیٹ کر رہے ہیں یہ تو بتائیے نا. آپ یہ بتائیے کتنے پرسنٹ مسلم آپ کے پاس آتے ہیں جو آپ کے سچائی کو جاننا چاہتے ہوں گے، اس باتوں کو جاننا چاہتے ہیں تو وہ رہیں اپنی جو ہے ایمان کے اندھیرے میں. میرا کیا تعلق ہے اس سے؟ لیکن جو عقل کی روشنی میں آنا چاہتا ہے، سنیے ذرا، جو عقل کی روشنی میں آنا چاہتا ہے ظاہر بات ہے میری باتیں ان کے لیے ہے. جو ایمان کے اندھیرے ہی میں رہنا چاہتا ہے تو ہم اس کو کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا، کوئی کچھ نہیں کر سکتا. سچ والا جی دیکھیے، میں یہ نہیں بول رہا ہوں کہ ایمان کے اندھیرے میں کتنے پرسنٹ مسلم ہیں انڈیا میں جو ایمان کو مطلب یہ اسلامک طور طریقے سے جی رہے ہیں آج کے دن میں. مروت والے زندگی تو جی رہے انڈیا میں سارے مسلمان. کہنا کیا چاہ رہے ہیں ہمیں؟ کیا کہنے کا کیا مطلب اس سے کیا ہو رہا ہے کہ جتنے بھی نفرت والی جو سنگٹھن ہے وہاں انڈیا میں کیا کرنا چاہیے؟ اچھا کیا کرنا چاہیے بولیے نا، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کچھ پازیٹیو دیجیے نا کہ انسانیت والی باتیں کیا کریں آپ لوگ. کیا دینا؟ اسلام میں پازیٹیو ہے ہی نہیں تو میں کیا دوں گا؟ سمجھو اسلام میں تو قرآن میں تو جو ہے جو بھی ہے وہ نیگیٹو ہے.
आपको क्या लगता है कि अरबों वाला इस्लामिक रूल जो है वो इंडिया में सब फॉलो करते हैं? इंडियन मैं रूल की बात ही नहीं, मैं तो कुरान की बात करता हूँ। कुरान की बात आप कर रहे हैं, क्या इंडियन मुस्लिम वो जो अरबों का जो इस्लाम का तौर तरीका है जो कुछ उसको फॉलो करते हैं इंडिया में? मैं उसकी बात ही नहीं कर रहा हूँ, मैं तो कुरान नहीं, मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ ना, आपको क्या लगता है कितने परसेंट इंडियन होंगे जो अरबों वाला जो अरबी जो शरिया है उस हिसाब से चलते होंगे इंडिया में? जो भी आज के डेट में इंडिया में हो रहा है ना, आज के डेट में जो भी इंडिया में हो रहा है, आकर है क्यों? आप मुझे ये बताइए कि मैं ये लोगों को बताता हूँ कि कुरान क्या है और क्या नहीं है। बोलिए ना, कितने परसेंट मुस्लिम आपको सुन लेते हैं? मेरे भाई, मैं मुसलमानों के खिलाफ तो नहीं हूँ, मैं तो कहता हूँ कि मुसलमान मेरे अपने भाई हैं, मुझे नहीं जी, आपको मैं यही पूछा हूँ, जो हालात आज के डेट में इंडिया, आपको पता है ना क्या हो रहा है? क्या हो रहा है? कितने सहमे हैं इंडियन मुस्लिम? अच्छा, इंडियन मुस्लिम सहमे हुए क्यों हैं भाई? क्यों हैं जी, क्यों हैं? जिस बेचारों को हदीस और कुरान के बारे में कुछ जानकारी भी नहीं, उससे कोई मतलब ही नहीं रखता यार। एक बार जाकर जुम्मे की नमाज पढ़ लिया, 90% तो लोग जुम्मे की नमाज जाकर पढ़ते हैं और कुछ नहीं करते हैं वो। अच्छा, चलो ठीक है, बहुत अच्छी बात है। और कुछ कहना है आपको? कुछ और कहना चाहते हैं? कहना क्या है, बस एक पॉजिटिव चीज लाएं आप लोग। अच्छा, पॉजिटिव कुरान में क्या है? मुझे नहीं लगती ना, कुरान के अंदर नेगेटिविटी है। मैं लोगों को बताता हूं, मतलब मैक्सिमम फॉलोअर्स आप लोग के हिंदू हैं जो ये इस सब चीजों को देख के भड़कते हैं हद से ज्यादा। अच्छा, तो एटलीस्ट आप लोग ये तो बोले कि हाँ ठीक तो है, आप भी हंसा करें ना भी। मैं आपको थोड़ी रोक रहा हूँ कि आप भी हंसे, आप भी जो है, तो आपको किसने रोका है? आप भी हंसे। हंसने यार सचवाला जी, हंसने की कोई बात ही नहीं है इसमें, हंसने और रोने की क्या बात है जी। अच्छा, ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। पता नहीं आप क्या कह रहे हैं, समझ जो भी है वो समझ में तो खैर किसको भी नहीं आया, लेकिन आपका पॉइंट आ गया। बहुत बहुत शुक्रिया फेरोज आलम साहब। ओके जी, थैंक यू। चलिए ठीक है जी। वसीम साहब भी जो है हमारे साथ हैं, क्या कहना चाहते हैं वसीम साहब? फरमाइए। वसीम साहब, आप म्यूट हैं, अनम्यूट कीजिए और बताइए क्या कहना चाहते हैं। वसीम साहब, क्या हो गया? आपकी आवाज नहीं आ रही है, म्यूट हैं आप, अनम्यूट करें पहले। वसीम जी, पता नहीं, अब इनकी आवाज ही नहीं आ रही। तो चलें दोस्तों, अब जो है तकरीबन 4 घंटे के ऊपर हो गया है। अब हम चाहते हैं कि जो है यहाँ अपना प्रोग्राम जो है एंड करें। इस्लाम पायलट, आपका शुक्रिया। लाए अलबर्तानवी जी, आपका शुक्रिया। आज शायद आप जो है इस्लाम सचवाला जी, सचवाला जी, आपसे मुझे गिला, आप इतने सॉफ्ट क्यों हैं? मुझे इतनी देर से वो आदमी आके वो सिर्फ वो इंसल्ट करने के लिए आया था, वो बहस करने के लिए कुरान पे नहीं आया था। तो आप उसको इतनी देर से, मैं बिजी था उस वक्त, मैं एंट्री नहीं हो रही थी, मैं बिजी था एक काम में, तो मैं आ नहीं। असल में बात ये है कि जो है मतलब इनके चैनल पर कोई जाकर एक मिनट भी अगर कोई इस तरह की ऐसी बात कर दे तो ये लोग क्या करते हैं, फौरी वहां से उसको लात मारकर, धक्के मारकर निकाल देते हैं। लेकिन अब आप देखिए कि वो तकरीबन यहाँ आधा घंटा रुके रहे और वो इस तरह की बदतमीजियाँ, ऐसे जो है बदकलामी करते रहे, और मैं अपने चैनल पर कंटिन्यू उनको बर्दाश्त कर रहा हूँ। तो दरअसल ये वो मैसेज है जो दुनिया के सामने जाएगा कि इस्लाम को मानने वाले कैसे होते हैं, इस्लाम के ठेकेदार कैसे होते हैं, और इस्लाम को छोड़ देने के बाद में इंसान कैसे हो जाता है। ये मैसेज गया है दुनिया के सामने, ये मैसेज गया है। हालांकि आप बार बार उनसे कह रहे हैं कि आप कुरान के ऊपर क्या, आपको क्या शिकायत क्या है, क्या हम गलत कह रहे हैं। झूठ वाला कैसे? झूठ वाला तब कहेंगे अगर आप कोई कसदन जानबूझ के झूठ बोल रहा हो। अगर किसी को मिसअंडरस्टैंडिंग होगी, ये गलत तरीके से ले रहा है, तो आप आके क्लियर करें। आप मुफ्ती हैं, आपका काम है कि आप कहें कि आप डिफेंड करें उस बात को, ठीक है? नहीं, अब आप देखिए ना कि मुफ्ती हजरात से कभी क्या कोई माकूल बात की कोई तवक्को, कोई एक्सपेक्टेशन हो सकती है? भला हो सकती है? अब यानी हम दुनिया को दरअसल हम दिखाना चाहते हैं कि जो लोग अपने आप को मुफ्ती, आलिम, अल्लामतुद्दहर, ये जो है अल्लामा फलानी क्या क्या जो है अमका ढमका कहते हैं, वो अमलन कैसे होते हैं, उनका इल्मी मैयार क्या होता है, असल में वो इल्मी एतबार से कितने मुफलिस होते हैं। ये मुफ्ती नहीं बल्कि मुफलिस होते हैं, मुफलिस। दुनिया देख रही है। यही तो मैं दिखाना चाह रहा था ना, यही दिखाना चाह रहा था। अब जाहिर बात है वो अपने चैनल पर भी जो है वहां पर भी वो लाइव थे, वहां पर भी सचवाला का जिक्र झूठ वाले के नाम से हो रहा था। जाहिर बात है ये आप इनके चैनल पे कोई इल्म की बात आपको नहीं मिलेगी सिवाय गालियों के, ये जो वो कर रहे होते हैं उनके ऊपर, आमदियों के ऊपर।
हर वक्त। अब असल में मसला ये है ना इस्लाम पायलट कि इनके पास जो होता है ये वही देते हैं ना। अगर इनके पास गालियां हैं तो गालियां ही देंगे, इल्म होता तो इल्म देते, लेकिन इल्म तो है नहीं, गाली है तो गाली देंगे, हट धर्मी है तो हट धर्मी देंगे, जिद है तो जिद देंगे। इनके पास अगर इल्म होता तो इल्म देते, इल्मी बात करते, इल्मी मुकालमा होता, लेकिन ये इससे बिल्कुल मुफलिस है। यानी जो लोग इस्लाम पे बात नहीं करते कि उन्हें पता है कि कुरान में आगे जो इल्म रखता है आगे से जवाब देगा तो इनकी कमजोरियां, इनकी खामियां सारी पकड़ी जाएंगी। असल में बात यह है कि जो है तो उस पे बात नहीं करते वो लोग। हाँ, वो अपने मासूम लोग, ये जो रवैया है ना, देखिए इस्लाम पायलट, ये जो रवैया है ना, ये इनके नबी से आया है, इनके पास इनके नबी से सरायत किया है। यानी ये जो पेड़ अपने फल से पहचाना जाता है, ये असल में ये जिस तरह का फल है, असल में आप ये समझ जाएं कि इनका पेड़ क्या है, कैसा था। यानी लोगों को गालियां दो, लानते भेजो, उनको भाई देखिए, अगर आप कुरान का मुताला करते हैं, अगर आप कुरान का मुताला करते हैं तो उसमें कुरान का लिखने वाला जा बजा अपने ना मानने वालों को क्या कह रहा है, गाली तो दे रहा है ना। उनको कुत्ता कहता है, उनको गधा कहता है, उनको बंदर कहता है, उनको सुअर कहता है, उनको हरामी कहता है, उनको बदनस्ल कहता है, उनको कोसता काटता है, उन पर लानतें भेजता है, मलामतें भेजता है। यही तो काम कुरान का है। हाँ, नजस कहता है उनको, नजिस कहता है, नापाक कहता है, पलीत कहता है, फिल्दी कहता है, अनक्लीन कहता है। क्यों? इसलिए कि वो सामने वाले को जो है मतलब इस तरह से जो है वो और फिर भी जो है उनकी वो प्यास वो बुझती नहीं है, फिर वो बोलता है कि इनको कत्ल भी करो, इनको मारो। यानी अगर आखिरत में अजाब होना है, नहीं इधर भी मारो, इनको इधर भी मारो। भाई आखिरत में तो अजाब के जो है हर पेट पर आपको जो है मतलब इस तरह की धमकियां मिलेंगी। उनको जलाया जाएगा, उनको भूना जाएगा, उनको तला जाएगा, उनकी जिल्द को जो है जलाया जाएगा, फिर एक नई जिल्द चढ़ाएंगे, फिर उसको जलाएंगे। ये अजाब का मजा चखते रहेंगे, खालिदीन फिया, हमेशा हमेशा उनको रहना है। ये सारी बातें आखिरत की हैं। अच्छा ठीक है, अभी आखिरत में है ना, दुनिया में क्या, दुनिया में भी इनके लिए जो है ये उनके लिए कत्ल है, उनके लिए गाली गलौज है, उनके लिए बदकरामी है। ये सारा कुरान में भरा पड़ा है। कुरान इसी से तो भरा पड़ा है ना। जा बजा आपको काफिरों के साथ नफरत, कराहियत, बुग़्ज़, इनाद, ये पूरी भरी पड़ी है। पूरा कुरान भरा पड़ा है, पूरा कुरान। और इंसाफ भी नहीं है इनके पास, सच वाले। अब एक आदमी कहता है कि मैं इस कुरान को गॉड की क्रिएटर की बुक नहीं मानता हूं, मैं इसको पढ़ता हूं, इसमें इतनी खामियां, गलतियां। अब ये बोलते हैं जाके इसको कत्ल कर दो। जी हाँ, ये अपने मजहब से फिर गया, इसको मार दो। जी हाँ। ऊपर से आके वो चेजा ले रहा है इधर आके। यहाँ अपनी शक्ल दिखाओ, तुम कौन हो, तुम औरत हो। अब असल में पायलट अगर नहीं आते अपनी शक्ल को, अब आप जरा गौर कीजिए, ये लोग अपनी शक्ल को किससे मुशाबह करके फिरते हैं, आप जरा दुनिया देख ले। अब आप दुनिया अगर देखना चाहती है कि मुसलमानों का मुंह बोला नबी कैसा था, वो देखना है तो अभी एक शख्सियत होके गई यहाँ से, वो देख ले, उसको दोबारा देखे, बार बार देखे, समझ आएगा। इनके चेहरे देख के लोगों को, इनके चेहरे देख के लोगों को क्या आ जाती है, उल्टी आ जाती है। यानी यूं समझिए कि ये फल है तो इसका पेड़ कैसा था, ये दुनिया देख रही है। पेड़ कैसा था, ये फल है, ये फल है। और फल जो है अपने पेड़ से पहचाना जाता है ना। चलें दोस्तों, आप सब हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया जो इतनी देर जुड़े रहे, और मुफ्ती साहब क़िबला को भी आपने इतना बर्दाश्त किया। आपकी इस बर्दाश्त के जो है कुर्बान, बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने इतना झेला। ओके एवरीवन, टेक केयर, मेरी तरफ से सबको गुड बाय। चलें जनाब, बहुत बहुत शुक्रिया। जी गुड बाय जी, शुक्रिया।